बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक हैं। आज का व्लॉग आप लोगों ने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, बिल्कुल भी आप लोगों ने मिस नहीं करना। इस व्लॉग में मेरे लिए भी और आप सबके लिए भी बहुत सारी बातें हैं सीखने के लिए, लर्न करने के लिए। ये व्लॉग मैं आपके साथ थोड़ी सी ब्रीफिंग दे दूँ कि ये हम लोग, मैं और मेरी बेटी जो है ना, वो जा रहे थे महनाजुल कुरान अदारे में। पूरे दिन का जो है ना, वो एक रुश्द कैंप के नाम से पूरा दिन उन्होंने रखा हुआ था लेडीज़ के लिए। सुबह अर्ली मॉर्निंग तकरीबन हमें 9 बजे वहाँ पहुँचना था, और 9 बजे पहुँचने के लिए मुझे घर से तकरीबन 2-2.5 घंटे पहले निकलना था। हमारे घर से चूँकि वो काफ़ी दूर उनका अदारा है, लेकिन जब नेकी के काम के लिए जाते हैं तो ये नहीं देखना पड़ता कि हम कितनी दूर जा रहे हैं, किस टाइम जा रहे हैं, क्योंकि हम अपनी ज़िंदगी में दूसरे कामों के लिए जहाँ इतनी स्ट्रगल करते हैं, वहाँ अपनी रूह को सुधारने के लिए भी हमें बहुत सारी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। नबी से मैंने परमिशन ली, उन्होंने कहा बिल्कुल तुम जा सकती हो। मैं और मेरी बेटी ने एक दिन के लिए अपनी बुकिंग करवाई, और बुकिंग के चार्जेस थे 50 यूरो हम दोनों के थे। पूरे दिन के लिए हम लोगों ने जाना था। बच्चों के लिए एक दिन पहले खाना शाना बना के हम लोग अर्ली मॉर्निंग जो है वो निकल गए। पूरा दिन बहुत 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 अच्छा गुज़रा। तज़किया नफ्स हुआ, इतनी सारी जो होता है ना, आपका ईमान पुख्ता हो जाता है, आप लोग बहुत कुछ सीखते हैं। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह से बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। उनकी बेटी डॉक्टर गज़ाला कादरी जो है ना, वो आई हुई थी, कनाडा से आई हुई थी, और उनके जो दो बयान थे बहुत ही रूह परवर, बहुत ही ज़्यादा मज़े के थे। और मैं कहती हूँ यहाँ यूरोप में रहने वालों के लिए ना, हमें बहाने ढूंढने पड़ते हैं। कहाँ हमें कोई सेमिनार मिल जाए, कहाँ हमें कोई नेकियों की महफ़िल मिल जाए, तो हमें ना यहाँ नेकियों करने के लिए बहुत ढूंढना पड़ता है। पाकिस्तान में तो आपको पता ही है कि बड़ा सब कुछ आसान होता है, लेकिन यहाँ परदेसी ज़िंदगी में कुछ डिफ़िकल्ट होता है। स्पेशल उन लोगों के लिए जो वहाँ से बहुत दूर दूर रहते हैं, जैसे हम लोग बड़े दूर रहते हैं पेरिस से, तो हमें ज़्यादातर चीज़ें जो है ना वो पेरिस होती हैं, तो हमें जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा फिर ट्रैवल करना पड़ता है। लेकिन एक बात का मुझे पता है कि जो काम आप करने जा रहे हैं, अगर दूर भी होना, तो आपको एक एक कदम पे पता नहीं कितनी सारी जो है वो नेकियां मिल रही होती हैं। बात सारी आ जाती है आपकी खलूस नीयत की, बात सारी आ जाती है आप किस नीयत से जा रहे हैं। तो अल्लाह ताला जो है ना वो तो दिलों के राज जानता है। ज़िंदगी में जो है ना, छोटी छोटी नेकी का मौका मिल रहा हो, चाहे बड़ी बड़ी नेकी का मौका मिल रहा हो, ये ज़रूर जो है ना उसे करना चाहिए। आज आपके साथ कुछ मैं दिल की बातें भी करना चाहूँगी। 2024 जो है ना वो एकदम गुजर गया। उस साल हमने क्या क्या नहीं किया, ये हमने जहन में ज़रूर रखना है। और 2025 जो कल आने वाला है, नया साल शुरू होने वाला है, और उसमें हमने क्या क्या करना है, हमें उसके लिए बहुत सारे डिज़ाइन सेटअप करने पड़ेंगे। और 2024 का बहुत शुक्रिया, इस साल ने हमें जो जो कुछ दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और इस साल में मैं आपको बताऊं, मेरे लिए सबसे बड़ी ब्लेसिंग मेरे पेरेंट्स का मेरे पास आना था, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं जितना भी उसकी ज़ात का शुक्र अदा करूं वो बहुत कम है। हर आने वाला साल कहते हैं ना, वो पहले सालों से बहुत बेहतर होता है, लेकिन उसके लिए आपको बड़े सारे मकासद अपने जहन में रखने पड़ते हैं। आपको बहुत सारी जो है ना उसके लिए स्ट्रगल करनी पड़ती है, बहुत कुछ करना पड़ता है, तब जो है ना वो आने वाला साल पहले सालों से बहुत अच्छा होता है। और दूसरी बात, कुछ ऐसे वादे जो मैंने अपने साथ भी किए, आप लोग भी अपने साथ ज़रूर करें। 2024 में मैंने कुछ गलतियां जो की, वो इंशाल्लाह 2025 में मैंने बिल्कुल भी नहीं करनी। आप भी ज़रूर याद रखें कि 2024 ने आप लोगों को जो लेसन दिए, हमें जो लेसन दिए, हमने उनको जहन में रखना है, और हमने कहना है कि वी आर रेडी फॉर 2025 इंशाल्लाह। हमने अपनी ज़िंदगी को ख़ुद फोकस करना है, हमने सेल्फ़ चेंज जो है ना उसको ध्यान देना है, अपने आप को हमने चेंज करना है। और ज़िंदगी का आखिरी मौका कब आ जाए ये हम नहीं जानते। ज़िंदगी का लास्ट मोमेंट कब, कहाँ ये ज़िंदगी की आखिरी डोर, आखिरी सांस ख़त्म हो जाए ये नहीं पता होता। आपने अपने कई प्यारे 2024 में गंवा दिए होंगे, जो कब्रों में जा चुके हैं। ना जाने 2025 के बाद हमें कब टाइम मिले, या 2025 में ही हमें टाइम मिले ना मिले। इसीलिए ज़िंदगी के हर आने वाले सांस को ये समझना चाहिए, हर आने के हमें मज़ीद मौका मिल रहा है नेकियां करने का, अपने आप को चेंज करने का, अपने गोल्स को सेट करने का, अपने गोल्स के लिए स्ट्रगल करने का।
آج 31 دسمبر ہے، یہ سال اینڈ ہو رہا ہے اور 2025 جو سٹارٹ ہو رہا ہے، اس کے لیے ہمیں اپنی زندگی کی بیلنس شیٹ جو ہے اس کو ضرور بنانا ہے۔ یاد رکھیے گا، زندگی ہمیں بہت سارے موقع دیتی ہے، ہم چاہیں تو اس کو یوٹیلائز کر سکیں اور ہم چاہیں تو اس کو سو کے جو ہے نا گزار دیں۔ پچھلے 2024 میں جو ہم نے ڈیولپمنٹ کا سوچا تھا وہ ہم نے کتنی کی، اور اگر وہ پوری اچیو نہیں کر سکے تو کوئی بات نہیں، 2025 تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دیا نا، 365 ڈیز ہمارے سامنے ہیں بہت کچھ کرنے کے لیے۔ اگر ہم ناکامی کا اپنا جو بہانہ لسٹ ہے اس کو ہم ختم کر دیں اور کامیابی کی ایک جشن لسٹ بنا لینا، تو یقین مانیں ہم بہت کچھ اچیو کر سکتے ہیں اس آنے والے سال میں۔ جو لوگ چلے گئے، اگر ہم یہ ذہن میں رکھیں کہ آج وہ قبروں میں جا چکے ہیں، لیکن ہمارے پاس ٹائم ہے نیکیاں کرنے کا، خوف خدا کے چند آنسو جو ہے نا ان کو بہانے کا، اور جو حقوق ہم نے کسی کے پامال کیے ان کی توبہ کرنے کا، جو ہماری عبادات قضا ہو گئیں ان کو پورا کرنے کا ہمیں پھر سے چانس مل رہا ہے۔ نیو ایئر، نیو گولز، نیو مائنڈ سیٹ ہمارے منتظر ہیں۔ اٹھیے اور فیصلہ کیجیے۔ 2025 میں ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے فضول ویڈیوز جو ہے وہ نہیں دیکھنی جو ہمارا ٹائم ویسٹ کرتی ہیں، ایسی ویڈیوز جن کو دیکھ کے ہمیں کچھ سیکھنے کا موقع نہیں ملتا سوائے ایک ٹائم ویسٹ کرنے کے یا انٹرٹینمنٹ کے طور پہ ہم کوئی ویڈیوز موبائل پہ دیکھ رہے ہیں، ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں، وہ دیکھنا بالکل چھوڑ دیں۔ جسٹ ایسی ویڈیوز آپ دیکھیں جو آپ کو دنیا میں بھی فائدہ دے رہی ہوں اور جو آپ کی آخرت کے لیے جو ہے نا وہ بھی فائدہ مند ہوں۔ ایسی ویڈیوز ضرور دیکھیں جو آپ کی ترقی میں آپ کے لیے فائدہ مند ہے، اور جن کو کلک کرنا جو ہے نا ہمارے لیے اس میں کوئی نہ کوئی خیر ہمارے لیے ہو، ہمارے لیے شر نہ ہو، اور یہ فیصلہ ہمیں خود کرنا ہے کہ ہم نے کیا دیکھنا ہے اور ہم نے کیا نہیں دیکھنا۔ ہم نے 2025 میں ماضی کی بھول بھلائیوں میں ہم نے گم نہیں ہو جانا، بلکہ مستقبل کا ہمیں ایک صاف راستہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، ہم نے اسی پہ فوکس کرنا ہے۔ اور زندگی کا نہ جانے آخری لمحہ کب آ جائے ہمیں نہیں پتہ، 2025 کے سال کو ہم نے بہت اچھا بنانا ہے۔ اچھا، سب سے مزے کی بات یہ ہوتی ہے نا کہ ہم پلان سیٹ کر لیتے ہیں، گول سیٹ کر لیتے ہیں، نیا سال شروع ہو جاتا ہے، ہم شروع کے کچھ دن جو ہے نا بڑے اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھتے ہیں، سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آہستہ آہستہ وہی ڈھیلا پن ہماری طبیعتوں میں آ جاتا ہے۔ تو ہم نے ایسا نہیں کرنا، ہر ایک دن اپنے گولز کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیے گا، جہاں پہ باقی سب کچھ کرنا ہے نا، ہم نے وہیں پہ ہی ہم نے اپنی خوراک کا جو ہے نا اس کا دھیان کرنا ہے، اور جہاں ہم نے اپنی جسمانی خوراک کا خیال کرنا ہے نا، وہیں پہ ہم نے اپنی روحانی خوراک کا بھی ضرور خیال رکھنا ہے۔ اور 2024 مصائب تکلیفیں جو ہے نا وہ ساتھ لے کر گیا ہے، اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو آنے والا نیا سال ہے نا، کوئی بات نہیں، جو مصائب تکلیفیں رہ گئی ہیں نا وہ اس سال میں ان کو حل کرنے کی پوری جو ہے نا اس کو ہم کوشش کرنی ہے۔ ہم نے جتنے بھی ہمارے کام ہمارے 2024 میں نہیں ہوئے ان کو 2025 میں کرنے کی پوری کوشش کرنی ہے۔ فار ایگزامپل، اگر ہمارے پیپرز کی میں بات کروں 2024 میں نہیں بن سکے، سٹل 2024 تک نہیں ملے، تو کوئی بات نہیں، نیا سال، نئی امید، نئی خوف، 2025 میں پوری کوشش کریں گے کہ ہمارے پیپرز جو ہیں وہ بن جائیں۔ اور اگر میں اپنے گولز کی بات کروں تو 2024 میں میرا گول تھا کہ میں اپنے فوڈ کے ساتھ ساتھ اپنے کپڑوں کا بھی بزنس چھوٹا موٹا سٹارٹ کروں، تو تھوڑا سا تو سٹارٹ ہوا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جو دن گزر گیا وہ واپس کبھی بھی نہیں آنا، جو ٹائم گزر گیا وہ واپس کبھی بھی نہیں آنا۔ اور ہم نے کیا کرنا ہے، نئے آنے والے سال میں ایک نئی بک اپنے مائنڈ میں بنائیں، اور تبدیلی کی اس کتاب میں سب سے پہلا نام ہمارا اپنا ہو، کہ ہم نے اپنے آپ کو خود چینج کرنا ہے۔ آنے والے اس سال میں ہم نے اپنے آپ سے یہ پرومس کرنا ہے کہ ہم نے ایک بھی نماز قضا نہیں کرنی، اپنے آپ سے یہ پرومس کریں کہ ہم نے کسی کو بھی تکلیف نہیں دینی، جتنا ہو سکا ہم نے دوسروں کا خیال رکھنا ہے، ساتھ اپنا بھی خیال خود رکھنا ہے۔ اور ایک بات ضرور یاد رکھیے، جب بھی آپ اچھے لوگوں کا چناؤ کریں نا، جب بھی آپ لوگوں کا چناؤ کریں تو اچھے لوگوں کا چناؤ رکھیں اپنی زندگی میں، آپ کی زندگی بہت ساری آسان ہو جائے گی۔
ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ 2024 میں ہم نے اپنے پیرنٹس کی کتنی خدمت کی ہے، اور اس آنے والے سال میں ہم نے وہ خدمت کو ڈبل ٹرپل کر دینا ہے۔ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کیسی کی، کون سی کمیاں ہم سے رہ گئیں، وہ ہم نے آنے والے سال میں ضرور کرنی ہے۔ اپنے بچوں کو بہترین جو ہے نا ان کی پرورش کرنی ہے، اور اس کے لیے ہمارا اپنا صحت مند ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جتنی بھی رنجشیں ہیں ان کو بھلا دیں، جتنے بھی حسد ہیں دل میں بھرے ہوئے ہیں، کینہ، بغض، حسد اپنے دلوں میں بھرا ہوا ہے، اس کو باہر نکال پھینکیں اور دوسروں کے لیے محبتیں اپنے دل میں بھر لیں۔ تو یاد رکھیے گا آپ کا اندر بھی بہت پرسکون ہو جائے گا، اور پھر رب کی ذات دوسروں کو تو نوازے گی ہی نوازے گی، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو بھی نوازے گی۔ کاش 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 2025 کا نیا سورج ہمیں بدل دے، ہمارے اندر کی جتنی غلاظتیں ہیں نا ان کو نکال کے وہ باہر پھینک دے، اور جتنے بھی لوگ ٹاکسک قسم کے جو لوگ ہیں جنہوں نے آپ کی زندگی میں جینا حرام کر کے رکھا ہوا ہے، جو آپ کو ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، جو آپ کا دل دکھاتے ہیں، جو آپ کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہیں، ان لوگوں کو اپنے دلوں سے کیا اپنی زندگیوں سے بلاک کر دیں۔ اور جو لوگ آپ کی طاقتوں میں، آپ کی صلاحیتوں میں اور آپ کی زندگی کی ترقیوں میں آپ کا ساتھی بن کے رہتے ہیں نا، ان کا میں کہتی ہوں ان کو اپنے ساتھ جڑا ہوا رکھے ہمیشہ۔ اور یہاں پہ میں آپ سب لوگوں کا بہت بہت میں خود بھی شکریہ ادا کروں گی کہ 2024 میں جتنے لوگوں نے میرا ساتھ دیا زندگی کے اس سفر میں، آپ لوگوں نے مجھے جن لوگوں نے اتنا سارا موٹیویٹ کیا، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر۔ اور جو کوئی اکا دکا ادا کھڑا لوگ جو ہے نا آ کے اپنے دل کی بڑاس نکالتے ہیں، میں نے کبھی بھی ان لوگوں کو نا دل میں جگہ نہیں دی، ان کو بس پکڑ کے میں بلاک کر دیتی ہوں۔ میرے پاس ایک صرف چھوٹا سا کلک ہے ان کو بلاک کرنے کا اور ان کے لیے دعا کرنے کا۔ دعا ضرور کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ جو ہے نا وہ دل دکھانے والا نہ بنائے، ہمیں ہمیشہ کسی کے دل میں خوشیاں ڈالنے والا بنا کے رکھے، آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلا کے رکھے۔ 2024 میں جن لوگوں نے میرا جتنا ساتھ دیا ہے ان کے لیے میری اتنی ساری دعائیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا جہان کی خوشیاں دے۔ آج اس ویڈیو کے ذریعے بھی میں آپ سب لوگوں کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں۔ آپ لوگ میرے دعاؤں میں تو ہیں ہی ہیں، دعاؤں میں شامل ہیں ہی ہیں، اور ابھی ویڈیو کے ذریعے بھی میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ ادا کروں گی۔ 2024 میں اتنی ساری محبتیں آپ لوگوں نے مجھے دی، اتنی ساری زیادہ پیار آپ لوگوں نے مجھے دیا، جزاک اللہ خیر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس 2024 میں جو سال گزر گیا ہے، یا کبھی بھی میں نے کسی کا بھی دل دکھایا ہو، جانے انجانے میں میری کوئی بات کسی کو بری لگ گئی ہو، میرا کوئی عمل کس کے لیے جو ہے نا باعث تکلیف ہو، تو میں ہاتھ جوڑ کے آپ سب سے معافی کی طلبگار ہوں۔ آپ سب لوگ مجھے دل سے معاف کر دیجیے گا۔ کبھی کوئی بات میری ہارش لگ گئی ہو آپ لوگوں کو، کبھی کوئی چیز میری بری لگ گئی ہو، تو آئی ایم ریئلی سوری، مجھے معاف کر دیجیے گا اور میرے لیے دعا کر دیجیے گا۔ اور جہاں پہ آپ اپنے پیاروں کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، آپ لوگوں نے ضرور دعا کرنی ہے کہ 2025 کا سورج اتنی ساری کامیابیاں لے کے آئے، اور سب سے بڑی کامیابی میرے ہسبینڈ کا ٹرانسپلانٹ ہو جائے، جس کے لیے ہم نے اتنی ساری قربانیاں دیں، جس کے لیے ہم نے اتنا کچھ سٹرگل کیا، اتنا کچھ ہم نے برداشت کیا۔ کاش آنے والا یہ سال جلدی سے یہ بڑی ساری خوشخبری جو ہے نا ہمارے لیے لے کے آئے۔ مجھے پتہ ہے آپ لوگ میرے لیے بہت ساری دعائیں کرتے ہیں، لیکن آج آپ سب ایک بندے سے میں کہوں گی نام لے کے آپ لوگوں نے دعا کرنی ہے۔ مجھے پتہ ہے تقریباً آپ لوگ سبھی محبت کرتے ہیں، سبھی دعائیں کرتے ہیں، لیکن آج کے بعد جب بھی آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں نا، آپ لوگوں نے نوید کو، میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں ضرور رکھنا ہے۔ ایک تو آپ لوگوں نے ہمارے پیپرز کے لیے دعا کرنی ہے، دوسرا آپ لوگوں نے ٹرانسپلانٹ کے لیے دعا کرنی ہے۔ یہ 2 دعائیں آپ لوگوں نے لکھ لیں اپنے دلوں میں، آپ لوگوں نے ضرور کرنی ہے۔ اور اللہ کرے جب 2025 کا میں آخری ولاگ بنا رہی ہوں تو ان خوشیوں کے ساتھ آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ دونوں کام ہو چکے ہیں۔ لیکن اس حکمت کو پانے کے لیے، اس حکمت کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے سورہ فاتحہ میں فرمایا
इनाम याफ्ता लोगों के पास जाओ जो पहली सूरत सूरह फातिहा में आपने फरमाया है। और रियली सॉरी, मैं ये वीडियो के सारे क्लिप्स जो हैं मुझे ये म्यूट करने पड़ेंगे क्योंकि मुझे परमिशन नहीं है कि मैं इसके सारे जो क्लिप्स हैं वो वॉइस के साथ लगाऊं, क्योंकि आपको मैंने बताया है कि ये एक कैंप था पूरे दिन का और इसकी पेमेंट थी, इसलिए मुझे अलाउ नहीं है कि मैं इसके सारे क्लिप्स जो हैं वो आपको सुनाऊं। लेकिन ज़िंदगी रही, नेक्स्ट ईयर अगर ये कैंप लगा तो आप लोग भी ज़रूर शामिल होइएगा। और याद रखिएगा, ज़िंदगी में छोटी छोटी सी नेकियां भी करने का मौका मिले तो उसको गंवाया ना करें। और एक और बात, अपने दिल की तो सारी बातें आज आप लोगों के साथ मैंने शेयर कर दी। मैंने क्या सोचा, नेक्स्ट साल के लिए क्या सोचा, पुराने साल में जो चीज़ें नहीं हो पाई उनको जहन में रख के नए साल के लिए हमें बहुत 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 स्ट्रगल करनी होगी। आप लोग भी ज़रूर बताइएगा नए साल के लिए आप लोगों ने क्या सोचा है, आप लोगों ने क्या प्लान्स किए हैं। हो सकता है किसी की बात जो है वो मेरे लिए बहुत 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 लाइफ चेंजिंग हो। और मुझे बहुत अच्छा लगता है नई चीज़ों को अडॉप्ट करना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। किसी का अच्छा मशवरा, किसी की अच्छी सलाह मुझे बहुत अच्छी लगती है, और वो भी जो खुलूस दिल के साथ दी गई हो। यहाँ पे जी तो छोटा सा मैं आपको रिव्यू दे दूँ कि बहुत बहुत अच्छा हमारा कैंप का पूरा दिन रहा। 2 उनके बयान थे डॉक्टर ग़ज़ाला कादरी के जो बहुत ही रूह परवर थे। नातें सुनी हमने अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद ब्रेक का टाइम था, बहुत बहुत अच्छा जो है उन्होंने हमें लंच दिया और बहुत ही ज़्यादा मज़े का, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की उनकी मैनेजमेंट थी। बुक्स के स्टॉल्स लगे हुए थे और सारा कुछ एक बहुत मुनज़्ज़म तरीके से जो है ना वो मैनेज किया हुआ था। टाइम का इतना ज़्यादा उन्होंने ख्याल रखा हुआ था, जो टाइम जितना जिस चीज़ के लिए दिया गया था उसी के अंदर अंदर जो है ना उन्होंने पूरे दिन का सारा कुछ वो ख़त्म किया। यकीन करें कि उस दिन नवीद की कॉल आई, उन्होंने कहा थोड़ा सा पहले निकल आओ, लेकिन मेरा दिल नहीं कर रहा था कि जब तक दुआ ना हो जाए, जब तक वो सब कुछ ना हो जाए, मेरा दिल नहीं कर रहा था कि मैं जो है ना यहाँ से उठ के जाऊँ। सो नवीद को मैंने कहा सब्र करें, आज बच्चों को आप देख लें, पूरा दिन जब तक दुआ नहीं होती ना, बस मुझे ना आपने आने का नहीं कहना। तो सो नवीद ने कहा कोई बात नहीं, आराम से जो है ना दुआ वगैरह हो जाए तब आप निकल आना। उस दिन के जितने भी अच्छे अच्छे प्लान्स थे, जितनी अच्छी अच्छी चीज़ें थी, जो कुछ सीखा वो सब कुछ हमने जो है ना वो लिखा। और मैं आपको बताऊं, मैंने इस साल से ये सीखा कि जो नाकामियाँ ज़िंदगी में आती है ना, वो ज़रूरी नहीं होता कि जस्ट नाकामी ही हो, फेलियर ही हो, वो हमें बहुत अच्छा लेसन दे के जाते हैं। और ये जो ज़िंदगी के तजर्बात होते हैं ना, ये हमें इतना कुछ सिखाते हैं, इतना कुछ सिखाते हैं। अगर हम उनको जहन में रखें और आने वाले सालों में वो गलतियाँ ना करें ना, तो बहुत कुछ हम अपने इन ज़िंदगी के तजर्बात से ख़ुद ही सीख जाते हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह फ़ॉर एवरीवन, अल्हम्दुलिल्लाह फ़ॉर एवरीथिंग। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने 2024 बहुत अच्छा साल गुज़रा अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला ने सेहत दी, ज़िंदगी दी है, एक नया साल दे रहा है, नए हमें मौके दे रहा है। बहुत कुछ हम लर्न करेंगे, बहुत सारे चैलेंजेस को हम देखेंगे, फेस करेंगे। ज़िंदगी में बहुत कुछ हम सीखेंगे इस आने वाले साल में इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह जो गोल सेट किए हैं उसको अचीव करने के लिए बहुत सारी मेहनत करेंगे। अल्लाह ताला मेरा भी हामी नासिर हो, अल्लाह ताला की ज़ात आपका भी हामी नासिर हो। और जो कुछ आपने अपने प्लान्स बनाए हैं नए आने वाले साल में, मेरी दिल से दुआ है अल्लाह ताला आपके वो सारे प्लान्स को सक्सेसफुल करे। आप चाहे देश में हैं, चाहे परदेश में हैं, दुनिया के जिस किसी हिस्से में हैं, यकीन करें आज दिल से दुआएं निकल रही हैं आप लोगों के सामने। यूँ लग रहा है कि जैसे आप सब मेरे सामने हैं और मैं आपसे बात कर रही हूँ अपने दिल की बातें। और जज़ाकल्लाह खैर। आपसे मुलाकात होगी नए साल के नए व्लॉग के साथ। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल, मुझे मेरी फैमिली को रखिएगा अपनी दुआओं में याद। अल्लाह ताला मेरा आप सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, फ़ी अमानिल्लाह।